सन 1190 नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के दिनों में घर से निकले। वो रजब का महीना था। अरब हज से पहले मुख्तलिफ रस्मों और मेलों में शरीक होने के लिए मक्का पहुंचा करते थे। चुनांचे इस साल भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ कबीलों से मिलने के लिए निकले थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उक़बा के मकाम पर पहुँचे। नाज़रीन, उक़बा एक घाटी का नाम है जिस जगह शैतानों को कंकरियाँ मारी जाती हैं। ये घाटी अदा के मकाम पर है। मक्का से मिना की तरफ जाएं तो ये मकाम बाएं हाथ पर आता है। अब इस जगह एक मस्जिद है। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात मदीना के कबीले खजरज की एक जमात से हुई। ओस और खजरज मदीना मुनव्वरा के मशहूर कबीले थे। ये इस्लाम से पहले एक दूसरे के जानी दुश्मन थे। ये भी दूसरे अरबों की तरह हज किया करते थे। ये हजरात तादाद में कुल 6 थे। एक रिवायत के मुताबिक उनकी तादाद 8 थी। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखा तो उनके करीब तशरीफ़ ले गए। उनसे फरमाया, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। वो बोले, ज़रूर कहीं। फरमाया, बेहतर होगा कि हम लोग बैठ जाएं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास बैठ गए। उन लोगों ने जब आपके चेहरे की तरफ देखा तो वहाँ सच्चाई ही सच्चाई और भलाई ही भलाई नज़र आई। ऐसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं आप लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ। मैं अल्लाह का रसूल हूँ। ये सुनते ही उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, आपके बारे में हमें मालूम है। यहूदी एक नबी की खबर हमें देते रहे हैं और हमें उससे डराते रहे हैं। यानी वो कहते रहे हैं कि एक नबी ज़ाहिर होने वाले हैं। आप ज़रूर वही हैं। कहीं ऐसा ना हो कि हमसे पहले वो आपकी पैरवी इख्तियार कर लें। नाज़रीन, असल में बात ये थी कि जब भी यहूदियों और मदीने के लोगों में कोई लड़ाई झगड़ा होता तो यहूदी उनसे कहा करते थे, बहुत जल्द एक नबी का ज़ुहूर होने वाला है। उनका ज़माना नज़दीक आ चुका है। हम उस नबी की पैरवी करेंगे और उनके झंडे तले इस तरह तुम्हारा कत्लेआम करेंगे जैसे कौम आद और कौम इरम का हुआ था। उनका मतलब ये था कि हम तुम्हें नेस्तो नाबूद कर देंगे। इसी बुनियाद पर मदीने के लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहूर के बारे में मालूम था और इसी बुनियाद पर उन्होंने फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की और मुसलमान हो गए। नाज़रीन, पै दर पै नाकामियों के बाद ये बहुत ज़बरदस्त कामयाबी थी और फिर ये कामयाबी तारीख़ी एतबार से भी बहुत बड़ी साबित हुई। इस बैत ने तारीख़ के धारे को मोड़ कर रख दिया। गोया अल्लाह ताला ने उनके ज़रिए एक ज़बरदस्त खैर का इरादा फरमाया था। इस्लाम कबूल करते ही उन्होंने अर्ज़ किया, हम अपनी कौम ओस और खजरज को इस हालत में छोड़ कर आए हैं कि उनके दरमियान ज़बरदस्त जंग जारी है। इसलिए अगर अल्लाह ताला आपके ज़रिए इन सब को एक कर दे तो ये बहुत ही अच्छी बात होगी। नाज़रीन, ओस और खजरज 2 सगे भाइयों की औलाद थे। फिर उनमें दुश्मनी हो गई। लड़ाइयों ने इस कदर तूल खींचा कि 120 साल तक वो नस्ल दर नस्ल लड़ते रहे, कत्ल पर कत्ल हुए। उस वक्त उन्होंने अपनी दुश्मनी की तरफ इशारा किया था। लिहाजा उन्होंने कहा, हम ओस और अपने कबीले के दूसरे लोगों को भी इस्लाम की दावत देंगे। हो सकता है अल्लाह ताला आपके नाम पर उन्हें एक कर दे। अगर आपकी वजह से वो एक हो गए, उनका कलमा एक हो गया, तो फिर आपसे ज़्यादा काबिल इज़्ज़त और अज़ीज़ कौन होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात को पसंद फरमाया। फिर ये हजरात हज के बाद मदीना मुनव्वरा पहुँचे। अगले साल कबीला खजरज के 10 और कबीला ओस के 2 आदमी मक्का आए। उनमें से 5 वो थे जो पिछले साल उक़बा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल कर गए थे। उन लोगों से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने सूरतुन निसा की आयात तिलावत फरमाई। बैत के बाद जब ये लोग वापस मदीना मुनव्वरा जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू मसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी उनके साथ भेजा ताकि वो नए मुसलमानों को दीन सिखाएं, कुरान की तालीम दें। नाज़रीन, उन्हें कारी कहा जाता है। ये मुसलमानों में सबसे पहले आदमी हैं जिन्हें कारी कहा गया।
حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں کے مسلمانوں کو نماز پڑھانا شروع کی۔ سب سے پہلا جمعہ بھی انہوں نے ہی پڑھایا۔ جمعہ کی نماز اگرچہ مکہ میں فرض ہو چکی تھی، لیکن وہاں مشرکین کی وجہ سے مسلمان جمعہ کی نماز ادا نہیں کر سکتے تھے۔ سب سے پہلا جمعہ پڑھنے والوں کی تعداد 40 تھی۔ ناظرین، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ منورہ میں دین کی تبلیغ شروع کی تو حضرت سعد بن معاذ اور ان کے چچا زاد بھائی حضرت اسید بن حذیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ہاتھ پر مسلمان ہو گئے۔ ان کے اسلام لانے کے بعد مدینہ میں اسلام اور تیزی سے پھیلنے لگا۔ اس کے بعد حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے دنوں میں واپس مکہ پہنچے۔ مدینہ منورہ میں اسلام کی کامیابیوں کی خبر سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے۔ مدینہ منورہ میں جو لوگ اسلام لا چکے تھے، ان میں سے جو حج کرنے کے لیے آئے تھے، انہوں نے فارغ ہونے کے بعد منا میں رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی۔ جگہ اور وقت پہلے ہی طے کر لیا گیا تھا۔ ان لوگوں کے ساتھ چونکہ مدینہ سے مشرک لوگ بھی آئے ہوئے تھے اور ان سے اس ملاقات کو پوشیدہ رکھنا تھا، اس لیے یہ ملاقات رات کے وقت ہوئی۔ یہ حضرات کل 73 مرد اور 2 عورتیں تھیں۔ ملاقات کی جگہ عقبہ کی گھاٹی تھی۔ وہاں ایک 2 کر کے جمع ہو گئے۔ اس مجمع میں 11 آدمی قبیلہ اوس کے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ تھے۔ ان کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی نہیں تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم گویا اپنے چچا کے ساتھ آئے تھے تاکہ اس معاملہ کو خود دیکھیں۔ ناظرین، ایک روایت کے مطابق اس موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ آئے تھے۔ سب سے پہلے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سامنے تقریر کی۔ انہوں نے کہا، تم لوگ جو عہد و پیمان ان سے کرو اس کو ہر حال میں پورا کرنا۔ اگر پورا نہ کر سکو تو بہتر ہے کہ کوئی عہد و پیمان نہ کرو۔ اس پر ان حضرات نے وفاداری نبھانے کے وعدے کیے۔ تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا، تم ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ اپنی ذات کی حد تک یہ کہتا ہوں کہ میری حمایت کرو اور میری حفاظت کرو۔ اس موقع پر ایک انصاری بولے، اگر ہم ایسا کریں تو ہمیں کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کے بدلے تمہیں جنت ملے گی۔ اب وہ سب بول اٹھے، یہ نفع کا سودا ہے، ہم اسے ختم نہیں کریں گے۔ اب ان سب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا وعدہ کیا۔ حضرت برا بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہم ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کریں گے۔ حضرت برا بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ یہ الفاظ کہہ رہے تھے کہ ابو الحیثم رضی اللہ تعالی عنہ بول اٹھے، چاہے ہم پیسے کو محتاج ہو جائیں اور چاہے ہمیں قتل کر دیا جائے، ہم ہر قیمت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں گے۔ اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ بولے، ذرا آہستہ آواز میں بات کرو، کہیں مشرک آواز نہ سن لیں۔ اس موقع پر ابو الحیثم رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے اور یہودیوں کے درمیان کچھ معاہدے ہیں، اب ہم ان کو توڑ رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں چھوڑ کر مکہ آ جائیں؟ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، بلکہ میرا خون اور تمہارا خون ایک ہے۔ جس سے تم جنگ کرو گے اس سے میں جنگ کروں گا، جسے تم پناہ دو گے اسے میں پناہ دوں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے 12 آدمی الگ کیے، یہ 9 خزرج میں سے اور 3 اوس میں سے تھے۔ آپ نے ان سے فرمایا، تم میرے جانثار ہو، میرے نقیب ہو۔ ناظرین، ان 12 حضرات میں ہر ایک اپنے اپنے قبیلے کا نمائندہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جانثاروں سے فرمایا، تم لوگ اپنی اپنی قوم کی طرف سے اس طرح میرے کفیل ہو جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواری ان کے کفیل تھے، اور میں اپنی قوم یعنی مہاجروں کی طرف سے کفیل اور ذمہ دار ہوں۔ ناظرین، اس بیعت کو بیعت عقبہ ثانیہ کہا جاتا ہے۔